बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेसन नंबर 17 में आज हम मद्दे लाजिम और मद्दे लीन लाजिम को डिटेल के साथ स्टेप वाइज मिसालों की मदद से खूब अच्छी तरह से समझेंगे, ताकि कुरान मजीद में जहाँ पर भी ये वाली मद्दात आएँ तो हमें फ़ौरन पता चल जाए कि ये मद्दात की कौन सी किस्म से तल्लक रखती है। इससे पहले हम मद्दे मुत्तसिल मद्दे मुनफसिल पढ़ चुके हैं। अब हम मद्दे लाजिम और मद्दे लीन लाजिम को पढ़ेंगे। इनको जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि मद्दात की किस्मों में खींचने की मिकदार में फ़र्क होता है और इनमें से बाज़ अक़साम में कसर और तवस्सुत जायज़ है और बाज़ अक़साम में कसर और तवस्सुत जायज़ नहीं। इसलिए इसको अच्छी तरह से जानना, इसके क़वाइद को याद रखना ज़रूरी है। मद्दे लाजिम है, हुरूफ़े मद्दा के बाद सुकून असली हो तो मद्दे लाजिम होगा। हुरूफ़े मद्दा जैसा कि आप जानते हैं, अलिफ जिससे पहले ज़बर हो, वाव साकिन जिससे पहले पेश हो, या साकिन जिससे पहले ज़ेर हो, ये तीन हुरूफ़े मद्दा कहलाते हैं। जब ये आ जाएं और इनके बाद सुकून असली हो। सुकून असली क्या है? ये दाल की तरह की छोटी सी अलामत जहाँ भी आएगी ये सुकून असली की अलामत है। इसके अलावा तशदीद में भी सुकून असली पाया जाता है। वो कैसे? वो ऐसे कि हम इस मिसाल को खोल कर देख लेते हैं। जानुन, देखें इसमें जो नून पर तशदीद है, जब हम इसको खोल कर लिखेंगे तो इस तरह से पढ़ेंगे, जीम अलिफ ज़बर जा, नून साकिन, जान, नून दो पेश नून, जानून। अब अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा आया और आगे नून साकिन आया, इसलिए यहाँ पर मद्दे लाजिम आया। अब ये कायदा याद रखें कि हुरूफ़े मद्दा के बाद जब ये दाल और तशदीद वाली अलामत आ जाएंगी तो मद्दे लाजिम होगा। अब इसकी मिसालें हम इस सबक में देख लेते हैं, जैसा कि बॉलन, यहाँ पर अलिफ मद्दा है और आगे तशदीद है, इसलिए मद्दे लाजिम है। दाबतिन, अलिफ मद्दा है, बा के ऊपर तशदीद है, इसलिए मद्दे लाजिम है। आल आना, लाम के ऊपर दाल की तरह की अलामत सुकून असली है और अलिफ के ऊपर खड़ा ज़बर है जो हुरूफ़ मद्दा के कायम मकाम है, इसलिए यहाँ पर मद्दे लाजिम है। ज़करैनी, ज़ाल के ऊपर तशदीद है और पीछे खड़ा ज़बर है, इसलिए मद्दे लाजिम है। जानून, अलिफ मद्दा के बाद तशदीद है, इसलिए मद्दे लाजिम है। मुदहम्मतान, अलिफ मद्दा के बाद तशदीद है, इसलिए मद्दे लाजिम है। अतुहज्जूनी, अलिफ मद्दा के बाद तशदीद है, इसलिए मद्दे लाजिम है और आगे वाव मद्दा के बाद भी तशदीद है, यहाँ पर भी मद्दे लाजिम है। काफ़तन, अलिफ मद्दा के बाद तशदीद है, इसलिए मद्दे लाजिम है। अलहाक़तु, क़ाफ़ आया, इसके ऊपर तशदीद है और पीछे अलिफ मद्दा है, इसलिए मद्दे लाजिम है। वस्साफ़ाती, फ़ा के ऊपर तशदीद है और पीछे खड़ा ज़बर है, इसलिए यहाँ पर मद्दे लाजिम है। हाजूका, अलिफ मद्दा के बाद तशदीद, इसलिए मद्दे लाजिम। वहाजहू, अलिफ मद्दा के बाद तशदीद, इसलिए यहाँ पर मद्दे लाजिम है। तहाद्दूना, दौद के ऊपर तशदीद, पीछे खड़ा ज़बर, इसलिए यहाँ पर मद्दे लाजिम हुआ। युहाद्दूना, दाल के ऊपर तशदीद, पीछे अलिफ मद्दा, इसलिए यहाँ पर मद्दे लाजिम हुआ। अयतमासा, सीन के ऊपर तशदीद, पीछे अलिफ मद्दा के बाद तशदीद, इसलिए यहाँ पर मद्दे लाजिम। अब हम मद्दे लीन लाजिम को देख लेते हैं। मद्दे लाजिम में आपने पढ़ा कि हुरूफ़े मद्दा के बाद सुकून असली आता है
اور مد لین لازم میں حروف لین کے بعد سکون اصلی آتا ہے۔ حروف لین کون کون سے ہیں؟ اس کا سبق پیچھے قاعدے کے لیسنز میں بھی موجود ہے، اس کو بھی آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں بھی موجود ہے، وہاں سے جا کر آپ اس کلاس کو بھی اٹینڈ کر لیں تو آپ کو تفصیل کے ساتھ ڈیٹیل کے ساتھ سمجھ میں آ جائے گا۔ یہاں میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں تاکہ اس قاعدے کو سمجھنے میں آسانی رہے۔ حروف لین دو ہیں، یا ساکن جس سے پہلے زبر ہو اور واو ساکن جس سے پہلے زبر ہو، یعنی یا اور واو ساکن سے پہلے زبر آئے تو یہ یا لین اور واو لین بنتے ہیں، جیسے با واو زبر باؤ، با یا زبر بائی، باؤ بائی، یہ حروف لین ہیں، واو لین اور یا لین۔ جب یہ آ جائیں کسی کلمے میں اور اس کے بعد یہ دال جیسی علامت یعنی سکون اصلی آ جائے تو مد لین لازم ہوگا۔ جیسا کہ یہ مد قرآن مجید میں بہت ہی کم استعمال ہوئی ہے، کبھی کبھی کہیں کہیں یہ آ جاتی ہے۔ یہاں پر اس قاعدے میں اس سبق میں ایک ہی مثال دی گئی ہے، میں آپ کو بتا دیتی ہوں، جیسا کہ عین، یہاں پر دیکھیں یا سے پہلے زبر ہے، یہ یا لین ہے، اور آگے نون کے اوپر دال کی جیسی چھوٹی سی علامت سکون اصلی ہے، اس لیے یہاں پر مد لین لازم ہے۔ اب آپ سوچیں گے کہ مد لازم اور مد لین لازم کو الگ الگ بیان کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ تو اس میں یہ قاعدہ ہے کہ جو مد لازم اور مد لین لازم کو 3 الف یعنی 6 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھتے ہیں، کیونکہ تمام قراء کا اس پر اتفاق ہے، ان کو 6 حرکات کے برابر کھینچ کر پڑھا جاتا ہے۔ اس میں سے مد لازم کو 6 حرکات کے مقدار تک کھینچنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ تمام قراء کا اس پر اتفاق ہے، جبکہ مد لین لازم میں قصر اور توسط بھی جائز ہے، یعنی اس کو تھوڑا کم مقدار میں کھینچ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس میں بھی افضل اور اولیٰ یہی ہے کہ اس کو بھی 6 حرکات کے برابر ہی کھینچ کر پڑھا جائے۔ مد لازم اور مد لین لازم کے لیے جو سمبلز قرآن مجید میں استعمال ہوتے ہیں، کچھ قرآن مجید میں مد متصل جیسے اور کچھ قرآن مجید میں مد منفصل جیسے استعمال ہوتے ہیں، تو وہاں اکثر لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہ مد متصل ہے، جبکہ مد متصل میں آپ نے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ حروف مدہ کے بعد حمزہ آئے گا اسی کلمے میں یا اگلے کلمے میں، اسی کلمے میں آئے گا مد متصل ہوگا اور اگلے کلمے میں آئے گا تو مد منفصل ہوگا، اور حمزہ کی 2 اشکال جو میں نے آپ کو بتائی ہیں ان دونوں میں سے کوئی بھی ایک آ سکتی ہے۔ جب حمزہ آئے گا تو مد متصل اور مد منفصل ہوگا، اور حروف مدہ کے بعد جب سکون اصلی ہوگا تو مد لازم، اور حروف لین کے بعد جب سکون اصلی ہوگا تو مد لین لازم۔ اس طرح سے آپ اس کو یاد رکھیں تو قرآن مجید میں دیکھتے ساتھ ہی آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ مد متصل ہے، مد منفصل ہے، مد لازم ہے یا مد لین لازم ہے۔ اس کے علاوہ مد کی 2 اقسام رہ گئی ہیں، مد عارض اور مد لین عارض، ان کو ہم اگلی کلاس میں انشاءاللہ پڑھیں گے۔ مد لازم کی آگے 4 اقسام بھی بیان کی گئی ہیں، لیکن وہ مجھے اس کلاس کے لیے اتنا ضروری محسوس نہیں ہو رہی، انشاءاللہ ان کو کسی اور کلاس میں ڈسکس کریں گے۔ آج کی کلاس کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔